My dear brothers and sisters, I am talking to you in the name of Jesus Christ, and that name is holy name and above all names. खुदावंद यीशु मसीह के बारे में मैं आपसे बात करना चाहता हूँ। इब्तिदा में कलाम था और कलाम खुदा के साथ था, यही इब्तिदा में खुदा के साथ था। जॉन चैप्टर 1 वर्स 1। और यही कलाम मुजस्सम हुआ और फजल और सच्चाई से मामूर होकर हमारे दरमियान में रहा, और हमने उसका ऐसा जलाल देखा जैसा बाप के इकलौते का जलाल। यूहन्ना की इंजील उसका पहला बाब उसकी 14वीं आयत। खुदा को कभी किसी ने नहीं देखा। इकलौता बेटा जो बाप की गोद में है उसी ने जाहिर किया, और खुदावंद यीशु अल मसीह ने क्लेम किया और कहा, यीशु ने उनसे कहा, मैं तुमसे सच कहता हूं कि पेशतर उससे कि अब्राहम पैदा हुआ मैं हूं। यूहन्ना की इंजील पहला बाब और उसकी आयत है 58। मेरे अजीजों, खुदावंद यीशु अल मसीह की ज़ात पाक थी, उसमें ज़रा भर गुनाह नहीं था। वो खाकी इंसान तो गुनाह कर सकते हैं, वो इंसान जो बायोलॉजिकल तरीके से पैदा होते हैं वो गुनाह कर सकते हैं। वो सब रसूलों ने, सब नबियों पैगम्बरों ने गुनाह किए, लेकिन खुदावंद यीशु अल मसीह की एक ऐसी ज़ात है जो गुनाह से बिल्कुल उबर आती है। जिसने कोई गुनाह नहीं किया वो पाक था और वो पाक है। इसलिए खुदावंद का कलाम फरमाता है, पाक हो क्योंकि मैं पाक हूँ। नापाक चीज़ खुदावंद के हजूर में दाखिल नहीं हो सकती है। और यीशु मसीह ने कहा, मैं तुमसे सच कहता हूँ कि अगर कोई शख्स मेरे कलाम पर अमल करेगा तो अब तक कभी मौत को नहीं देखेगा। मेरे अजीज़ों, इस दुनिया में इंसान मर जाता है। हम इस दुनिया में शॉर्ट टाइम के लिए आए हैं, लिमिटेड वक्त के लिए आए हैं। ये इस दुनिया में हम सदा बैठ नहीं रहेंगे। वी आर हेयर फॉर वेरी शॉर्ट टाइम, बहुत थोड़े वक्त के लिए आए हैं। और 60 साल, 70 साल, 80 साल, 90 साल, 100 साल, और बिलाखिर इस दुनिया को हमने छोड़ना है। हम नहीं जानते कब, लेकिन और कोई भी नहीं अपनी लाइफ के बारे में जानता कि कब ऐसे होगा। लेकिन मेरे अजीज़ों, मैं तुम्हें सच बताना चाहता हूँ कि मौका है कि आप अपनी ज़िंदगी खुदावंद को दें और खुदावंद के पास आ जाएं। खुदावंद के कलाम पर अमल करें, खुदावंद के कलाम को अपनी ज़िंदगी में लेके आएँ, खुदावंद के कलाम को साथ साथ लेके चलें, तो आप अब तक कभी मौत को नहीं देखेंगे। खुदावंद को आप वक्ती तौर पर इस दुनिया में रहते हुए इस दुनिया से कूच कर जाते हैं, तो जो इसके बाद की ज़िंदगी है वो ना ख़त्म होने वाली ज़िंदगी है, वो अबदी ज़िंदगी है, वो एवरलास्टिंग लाइफ है। और उस लाइफ को हर कोई हासिल नहीं कर सकता है। उस लाइफ को सिर्फ वही हासिल कर सकते हैं जो खुदावंद यीशु अल मसीह के पीछे पीछे चलते हैं, जो खुदावंद यीशु मसीह को साथ साथ लेकर चलते हैं, जो खुदावंद यीशु मसीह की टीचिंग पर अमल करते हैं, जो 10 अहकाम को मानते हैं, जो बाइबल मुकद्दस को पढ़ते हैं, बाइबल मुकद्दस के पर अमल करते हैं, वही उस हमेशा की ज़िंदगी के वारिस हो सकते हैं। खुदावंद यीशु अल मसीह ने यूहन्ना की इंजील 10वां बाब उसकी 30वीं आयत में फरमाया, मैं और बाप एक हैं। बड़े क्लियर अल्फाज में कहा, मैं और बाप एक हैं। आई एंड माई फादर वी आर वन। और यीशु ने बहुत सारे मौज़े दिखाए लोगों को, और जो बाइबल मुकद्दस में लिखे नहीं गए, लेकिन ये इसलिए लिखे गए कि तुम ईमान लाओ। मेरे अजीज़ों, इस दुनिया में रहते हुए हमें हर किस्म के हालात में से गुजरना पड़ता है, लेकिन अगर खुदावंद यीशु अल मसीह आपकी ज़िंदगी में है तो आपको ऐसा सुकून देता है, ऐसा आराम, चैन और सुकून और इत्मीनान देता है जो और कोई दे नहीं सकता है। खुदावंद यीशु मसीह ने फरमाया यूहन्ना की इंजील 11वां बाब उसकी 26वीं आयत में, और जो जिंदा है और मुझ पर ईमान लाता है वो अब तक कभी ना मरेगा। हालेलुया। जो खुदावंद यीशु मसीह पर ईमान ले आते हैं, जो उसकी वर्शिप करते हैं,
کیونکہ وہ خدا ہے جو انسان کے روپ میں اس دنیا میں آیا، جس نے اپنے آپ کو ظاہر کیا۔ ہاللیلویہ۔ اور خداوند یسوع مسیح نے فرمایا ایک موقع پہ، یسوع نے کہا قیامت اور زندگی تو میں ہوں، جو مجھ پر ایمان لاتا ہے گو وہ مر بھی جائے تو بھی وہ زندہ رہے گا۔ خداوند یسوع مسیح زندگی دینے کے لیے آیا، وہ ابدی خداوند ہے اور اس کے بغیر کوئی اور خدا ہے نہیں۔ اور خداوند یسوع مسیح نے اپنے کلام میں فرمایا کہ کون مجھ پر گناہ ثابت کر سکتے ہیں۔ بہت سارے نبی آئے، پیغمبر آئے اور انہوں نے گناہ کیے، لیکن خداوند یسوع مسیح نے کہا کون مجھ پر گناہ ثابت کر سکتا ہے۔ یہ یوحنا کی انجیل اس کا 8واں باب اور اس کی 40ویں آیت میں لکھا ہے، تم میں کون مجھ پر گناہ ثابت کر سکتا ہے؟ پریز دا لارڈ۔ تم میں کون مجھ پر گناہ ثابت کر سکتا ہے؟ کیونکہ ان میں ذرا بھر گناہ نہیں تھا۔ جو خدا سے ہوتا ہے وہ خدا کی باتیں سنتا ہے۔ پریز دا لارڈ۔ تم میں کون مجھ پر گناہ ثابت کرتا ہے؟ اگر میں سچ بولتا ہوں تو میرا یقین کیوں نہیں کرتے؟ جو خدا سے ہوتا ہے وہ خدا کی باتیں سنتا ہے۔ تم اس لیے نہیں سنتے کہ خدا سے نہیں ہو۔ میرے عزیزو، خداوند یسوع مسیح یہودیوں سے مخاطب تھے، اور آج خداوند یسوع مسیح میرے ذریعے سے، بائبل مقدس کے ذریعے سے، اپنے لوگوں کے ذریعے سے آپ سے مخاطب ہے اور فرماتا ہے میرے پاس آؤ اور ہمیشہ کی زندگی کے وارث بن جاؤ۔ وہ آپ کو ابدی زندگی دینا چاہتا ہے، وہ آپ کو ابدی چین اور سکون و اطمینان دینا چاہتا ہے، وہ آپ کو گناہ کی زندگی سے آزاد کرنا چاہتا ہے، اور وہ چاہتا ہے کہ آپ کا نام کتاب حیات میں لکھے۔ اگر آپ توبہ نہ بھی کریں تو خداوند کو فرق تو نہیں پڑے گا، فرق تو پھر بھی آپ ہی کو پڑے گا۔ لیکن اگر آپ توبہ کر لیتے ہیں اور اپنی زندگی خداوند کو دے دیتے ہیں تو خداوند آپ کی زندگی میں آئے گا اور سب کچھ کمپلیٹلی تبدیل کر دے گا۔ خداوند یسوع مسیح اس دنیا میں زندگی دینے کے لیے آیا۔ خداوند یسوع مسیح نے صاف فرمایا، یوحنا کی انجیل اس کا 14واں باب اور اس کی 8 سے 15 آیت تک، اس میں لکھا ہے کہ یسوع نے کہا جس نے مجھے دیکھا اس نے باپ کو دیکھا، جس نے مجھے دیکھا اس نے باپ کو دیکھا، کیونکہ میں اور باپ ایک ہیں۔ ہاللیلویہ۔ جس نے خداوند یسوع المسیح کو دیکھ لیا، جو اس کی زندگی میں آ گیا، اس کی زندگی میں خداوند خود آ گیا۔ میرے عزیزو، اگر آپ چاہتے ہیں کہ خداوند آپ کی زندگی میں آ جائے تو اپنا ایک فیصلہ کریں، توبہ کریں، اپنی زندگی خداوند کو دیں، اس سے پہلے کہ ناگہانی طور پہ آپ تباہ ہو جائیں، ناگہانی طور پہ آپ مر جائیں، ناگہانی طور پہ آپ برباد ہو جائیں۔ خداوند کا کلام لیں، بائبل مقدس لیں، روز روز پڑھیں۔ اس میں زندگی ہے، کسی اور کتاب میں زندگی نہیں، کسی اور مذہب میں زندگی نہیں، کوئی اور راستہ نہیں، صرف ایک ہی راستہ ہے سچائی کا، اور وہ ہے خداوند کا کلام بائبل مقدس، یسوع المسیح، اور وہ زندگی دیتا ہے اور ہمیشہ کی زندگی دیتا ہے۔ اس ہمیشہ کی زندگی کو اپنا لو، آپ کا مستقبل سمجھ جائے گا، آپ کی زندگی سمجھ جائے گی، آپ کی زندگی میں اطمینان، چین، سکون آ جائے گا۔ آزما کر دیکھیں کہ خداوند کتنا بڑا کام آپ کی زندگی میں کرتا ہے۔ خداوند آپ کو برکت دے۔